अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर कामरान अली है और मैं पाक पैक का साबिका सदर हूँ। आज हम बात करेंगे कि कैसे इमरान खान साहब की पीठ में उनके अपनों ने छुरा घोंपा। आप देख रहे हैं कि सब टोपी ड्रामे के बावजूद, अमेरिकन कांग्रेस में एक नाम नहाद करारदाद के बावजूद, सारे शोरशा के बावजूद खान साहब को एक दिन के लिए जेल से रहाई न मिली, एक दिन के लिए उनकी जमानत न हुई और अलकादर ट्रस्ट केस में 14 साल की सजा हो गई। असल में जो बज़ाहिर उनके साथ थे वो उनके दुश्मनों से मिले हुए। तो मैं आज आपको लेके जाता हूँ इस कहानी की शुरुआत कैसे हुई। इसकी शुरुआत होती है अप्रैल 2023 में। मैंने पाक पैक के प्रेसिडेंट के तौर पर 3 साल सर्व किया और 2023 में मैं साबिका सदर के तौर पर काम कर रहा था कि उस दौरान हमें बहुत से लोगों ने अप्रोच किया कि पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। हमें अज़हर मशवानी की फैमिली ने अप्रोच किया। अगर आपको याद हो तो अज़हर मशवानी वो वाहिद बंदा था जिसको 9 मई से पहले उठा लिया गया था। मैंने एम्बेसडर मसूद खान साहब से बात की और उन्होंने कोशिश की और अज़हर मशवानी 8 या 10 दिन के बाद वापस आ गए। उसके बाद हमें बहुत सारे लोगों ने अप्रोच करना शुरू किया। तो हमने सोचा कि बजाय इसके कि हम पीटीआई के अलग अलग लोगों से अलग अलग कहानियाँ सुने, क्यों ना हम इमरान खान साहब से डायरेक्ट बात करते। तो हमने इमरान खान साहब से रब्ता किया और अप्रैल 11, 2023 को हमारी इमरान साहब के साथ जूम मीटिंग हुई। ये फुल बोर्ड मीटिंग थी और इसकी तस्वीरें नीचे कमेंट्स में मौजूद हैं। अब इमरान खान साहब ने भी उसमें ह्यूमन राइट्स के हवाले से बताया और उन्होंने आज़म स्वाति का जिक्र किया। उन्होंने शहबाज गिल का बिल्कुल जिक्र नहीं किया, बल्कि एक हम में से मेंबर ने जब उनको लुकमा दिया वो लोगों के नाम ले रहे थे जिसमें आज़म स्वाति, अज़हर मशवानी, तो किसी बोर्ड मेंबर ने शहबाज गिल का लुकमा दिया तो उन्होंने उसको इग्नोर कर दिया। खैर, अब हमने ये सोच लिया कि उनके साथ जुल्म हुआ है, उनको गलत तरीके से उतारा गया है, तो अब हम जाएंगे और डे ऑन द हिल करेंगे। अच्छा, जो कैपिटल में डे ऑन द हिल होता है उसका ये मतलब होता है कि हम जो पार्लियामेंट है अमेरिका की उसमें जाएंगे और कांग्रेसमैन को बुलाएंगे। खैर, मैं भी उसमें शामिल था और नीचे तस्वीरें अगर आप देखें तो आपको उसमें नज़र आएंगी। हमने उस दिन तकरीबन 40 से ज़्यादा कांग्रेसमैन से मिले और हमने उस पर एक लेटर भी लिखवाया कि जो पाकिस्तान में हुआ है ये गलत हो रहा है। लेकिन अब हम क्या देखते हैं कि कुछ दिन के बाद शहबाज शरीफ साहब एक वीडियो रिलीज़ करते हैं जिसमें आता है कि जो वज़ीर आज़म साहब ने कुछ लोगों से मुलाकात की, जिनमें पाक पैक के उस वक़्त के सदर जो कि मेरे बाद बने थे असद मलिक और एक बोर्ड मेंबर मुसद्दक चुगताई शामिल हैं जो कि बेसिकली पीटीआई के मैरीलैंड के ओहदेदार हैं। तो ये बड़ी एक शॉकिंग सी खबर थी कि हम तो इस हुकूमत को मानते नहीं जिसने इमरान खान को निकाल दिया और बज़ाहिर जब हम कांग्रेस के पास गए और हमने कहा ये तो एक फैशिस्ट गवर्नमेंट है, ये तो एक तरह से निकाली गई है, डेमोक्रेसी के ख़िलाफ़ एक तरह से साजिश रची रही है। तो हमने कहा भी आप दोनों कैसे शहबाज शरीफ साहब को मिले। तो ये दोनों गड़बड़ा गए। इनका ख्याल था कि शायद हमें इसका पता नहीं चलेगा। तो उन्होंने कहा नहीं हम तो बिज़नेस के लिए गए थे और कोई मकसद नहीं था। तो हमने कहा भाई देखो, वज़ीर आज़म साहब से तो यहाँ जो भी अमेरिकन डायस्पोरा वो बिज़नेस के लिए मिलेगा ना, कोई यस्सु पंजू खेलने के तो नहीं चाहते लोग। लेकिन जब हमने ये तय किया है कि वो तो वज़ीर आज़म है ही नहीं तो आप क्यों मिलने चले गए। खैर, इनके पास कोई जवाब नहीं था। लेकिन हमारी तबीयत बड़ी अजीब सी हुई कि ये कैसे लोग हैं। अच्छा, हम आपको एक बात और बताना चाहेंगे कि पाक पैक जो है ये काम करती है बड़े ग्रास रूट लेवल के ऊपर और मैं इसके साथ 6-7 साल से काम कर रहा था। तो मैं बेसिकली 2 साल के लिए सदर बना था, लेकिन मुझे 3 साल काम करना पड़ा क्योंकि असद मलिक ने तीसरा साल लेने से इनकार कर दिया। उसने कहा नहीं, ये रिच लोगों की ऑर्गेनाइजेशन है P21, उसके साथ काम करना है। तो इन्होंने क्या किया कि ये पाक पैक को कोड़े के तौर पर इस्तेमाल करते और P21 में जाकर मराहत ले आते। खैर, हमने कहा चलो कोई बात नहीं, इसको जाने दो। अब उसके बाद हमने यही कांग्रेसमैन से मिलते रहे, चलता रहा काम। लेकिन फिर क्या हुआ, जब ये इलेक्शन हुए फरवरी 8 के, तो सबका ये ख्याल था ये तो फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है और इसके जो भी वज़ीर आज़म हैं दोबारा, ये जो इसके वज़ीर ख़जाना है, ये तो सब लोग जाली हैं।
بھئی ایک الیکشن کو جب ہم نہیں مانتے تو پھر یہ تو سب کچھ ہی جعلی ہو گیا نا، اس کا ہر بندہ. لیکن انہوں نے پھر جو اپریل 24 کو اورنگزیب اوری سے ملاقات کی اور اس سے مراعات مانگی. ان کی بھی تصاویر نیچے موجود ہیں، اور ان سے جو ہے ہوٹل کے حوالے سے مراعات مانگی، کوئی ایک سٹنگ مل ہے اس کے حوالے سے کچھ مراعات مانگی. اور اس کے بعد کیا ہوا ہے کہ اسی دوران یاد رہے کہ اپریل 24 کے اندر ہم ریزولوشن کے اوپر کانگریس مین سے سائن بھی کروا رہے تھے. یہ جو 368 کانگریس مین نے سائن کی، یہ ایک دن میں تو نہیں ہوا، یہ تو شروع کر دیا تھا فیبرری سے بھی پہلے. اچھا، ادھر سے ہم کانگریس مین سے سائن کروا رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹ صحیح نہیں ہے، الیکشن فراڈ ہیں، اور ادھر سے اسد ملک صاحب اور مصدق چغتائی صاحب وزیر خزانہ اورنگزیب اوری کو مل رہے ہیں اور ان سے مالی مفادات حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ اندازہ کریں. کچھ دنوں کے بعد جون 24 میں یہ جو ریزولوشن باہر آ گئی، جس کا بڑا انہوں نے مچایا ہوا، جناب کیا بات ہے، اور جناب 368 کانگریس مین نے سائن کر دیا. حالانکہ یہ قرارداد کی اس کے کوئی ویلیو نہیں ہے. یہ ایسی ہی ہے جیسے جب مولانا فضل الرحمان کشمیر کمیٹی کے صدر تھے تو ہماری جو اسمبلی روز ہی قرارداد پاس کر دیتی ہے کہ یہ کشمیر ہمارا ہے، تو انڈیا کہتے تھے ٹھیک ہے بھی قرارداد پاس کر کے لے سکتے ہو تو لے لو. تو اسی طرح جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے کہا بھی یہ تم جتنے مرضی سائن کروا لو، اس طرح تھوڑی ہوتا ہے. اور یہ بات بھی صحیح ہے، اس طرح تو پھر پوری دنیا میں ڈیموکریسی رہے نا. آپ کانگریس مین سے سائن کروا لو اور پوری دنیا میں تبدیلیاں لاتے رہو، پھر تو ایک پاکستانی پاسپورٹ کی، پاکستانی ووٹ کی یا کسی بھی ملک کے ووٹ کی کوئی عزت نہیں ہوگی. تو اس کے بعد یہ چیزیں ہم اندر میں ڈیل کرتے رہے، اور جیسے میں نے ان کے اوپر کیس بھی کیا ہے اسی چیز کا کہ جو ہے یہ پاک پیک کو کس طرح استعمال کر رہے ہیں مالی مفادات کے لیے. تو اس بار شہباز شریف صاحب نے اور جو ہے اورنگزیب اوری صاحب نے، اسحاق ڈار صاحب نے، احسن اقبال صاحب نے ان کو ملنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا دیکھو اس طرح نہیں کہ آپ تصویریں ہمارے ساتھ کھنچا لیتے پھر جا کے باہر بدتمیزی کرتے ہیں، تو لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی ہمیں شوق ہے ہم سے ملے جائے اس کے بعد وہ بدتمیزی کرے، اس طرح تو نہیں چلے گا نا. تو خیر یہ پھر گئے جی ایچ کیو میں. اب یہ جو آپ نے دیکھے ہیں ویڈیوز، حیدر مہدی نے ایک ویڈیو بنایا ہے. خبر ہے سر وہ یہ ہے کہ یہ اسد ملک صاحب گئے ہوئے ہیں اور اسٹینسبلی یہ کہتے ہیں کہ جی یہ اپنی ذاتی کسی وزٹ پہ گئے ہیں. میرے پاس کنفرم خبریں ہیں کہ یہ فوجیوں سے ملے ہیں. اسد ملک کی بھی خبر ہے کہ وہ وزیر اعظم نامزد انلیگل اس کے ساتھ ملا ہے اور لوگوں سے ملا ہے. عظمیٰ رحمان جو ہے ان کے متعلق خبر آئی کہ انہوں نے جان بوجھ کر جو پہلا لیٹر تھا 23 اکتوبر کا، میں نے کل اس میں بڑی ڈیٹیل میں بات کی ہے، اس کو سوزن وائلڈ کو کہا کہ تم اس کو مت کو اسپانسر کرو، اس میں عاصم منیر کا نام ہے. تو یہ سب ہمارے پاس خبریں ایک دم فکر تب ہونے لگتی ہے جب آپ ہی کے ٹیم کے لوگ پاکستان پہنچ جاتے ہیں، وہاں جا کے اداروں سے ملتے ہیں، ان کے ساتھ نیگوسیشن کرتے ہیں، ان کو میسیجز دیتے ہیں اور پھر کوشش کرتے ہیں کہ جی ہم آپ کی ڈیل کرا دیں گے، یہاں پہ ہم آپ کا میسج جو ہے وہ بہتر طریقے سے پہنچا دیں گے. اسی طرح عادل راجہ اور ان کی مسز نے یہ لکھا ہے، خیر ان کی لینگویج صحیح نہیں ہے لیکن انہوں نے لکھا ہے کہ جیسے اسد ملک اور عظمیٰ بک گئے ہیں اور مصدق چغتائی بک گئے. تو یہ جناب 2 سال سے چل رہا ہے. آپ لوگوں کو اس لیے پتہ چلا کیونکہ جب یہ جی ایچ کیو میں لے گئے تو اس میں پھر یہ ہوتا ہے رجسٹر ہوتا ہے حاضری کا، تو پھر یہ جو ملاقاتی ہوتے ہیں ان کی پھر انفارمیشن نکل جاتی ہے. تو اسی لیے یہ جو فوجی ہیں حیدر مہدی، عادل راجہ اور ان لوگوں نے ابھی اس پہ بھی لاک کیے ہیں، اور ان لوگوں نے اس چیز کو سرفس کے اوپر لے کے آئے ہیں کہ کیسے یہ لوگ ڈبل گیم کھیل رہے ہیں. اور چونکہ اب یہ بات سرفس پہ آ گئی ہے تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ مسلسل چل رہا ہے. اچھا، اب ان میں ہم آپ کے ایک اور، اگر آپ پاک پیک کی ویب سائٹ پہ جائیں تو صدر جو ہیں عظمیٰ ہیں اور جو سیکرٹری ہیں ان کا نام عمران شلی. اسی طرح جا رہے ہیں نیچے کہ کیسے جا رہے ہیں کانگریس میں سائن کروانے کے لیے جا رہے ہیں کہ جناب پاکستان کی گورنمنٹ ہے وہ خراب ہے اور شہباز شریف صاحب اتنے برے انسان ہیں. اس کے بعد کیا کرتے ہیں کہ جو عاصم خان صاحب ہیں کونسل جنرل کیلیفورنیا کے، انہوں نے ایک وہاں کی کیلیفورنیا کی اسمبلی کے ساتھ ایک جو یادداشت یا سسٹر سٹی کے حوالے سے کی تھی، اس کو اپنے نام کر کے فوراً شہباز شریف صاحب سے ملنے چلے گئے. آپ دیکھیں شہباز شریف کے ساتھ تصویر اور یہ ان کی اپنی لگائی ہوئی تصویر ہے. اچھا، اس کے بعد کیا ہوا، شہباز شریف صاحب سے مل کے آتے ہیں، آ کے اب آپ دیکھیں کہ ڈے آن دا ہل ہو رہا ہے. ڈے آن دا ہل ہو رہا ہے اس کے کچھ دنوں کے بعد، اب یہ غالباً ستمبر 2023 کی بات ہے، اور اس کے اندر آ کے لگا رہے ہیں کہ ہم نے ڈے آن دا ہل پہ جانا ہے شہباز شریف اور ان کی گورنمنٹ کے خلاف ہے، اسی کے خلاف جس سے 1 ہفتہ پہلے مل کے آیا. اچھا جناب ٹھیک ہے. اس کے بعد جب یہ ڈے آن دا ہل تھا اس سے 1 دن پہلے امبیسڈر صاحب کے گھر پہنچ گیا کھانا کھانے.
उसी एम्बेसडर के घर जो कि शहबाज शरीफ का लगाया हुआ है। उसके बाद एम्बेसडर साहब को कहते हैं कि जनाब आप मुझे उस हुकूमत में कोई ओहदा दिलवा दें तो फिर मैं ये डे ऑन द हिल नहीं करूँगा जो कल है। तो जो रिजवान सईद साहब हैं वो बहुत ही दलेर आदमी है। उन्होंने कहा देखो यार इस तरह नहीं होता, आप इतने बड़े मुल्क को ऐसे ब्लैकमेल नहीं कर सकते, तो आपसे जो होता है ना वो कर लें। जब आप अपने अरमान पूरे कर लेंगे ना और आप कह देंगे यार हम कुछ नहीं कर सके तो फिर हम बात कर लेंगे। तो अगले दिन ये गए हैं कांग्रेसमैन से मिले हैं, इन टॉम सॉजी से मिले हैं और उनकी जो नीचे वीडियोस में शेयर कर रहा हूँ आप देख लें। अच्छा, उसको अगले दिन सबसे मिलके बदतमीज़ी करके उसी शहबाज शरीफ की बुराइयाँ करके उन्हीं के एम्बेसडर की बुराइयाँ करके फिर आए हैं एक शीर लेके रिजवान सईद साहब से मिलने के लिए। और रिजवान सईद साहब को शीर दिया और कहा जी जब आप शहबाज शरीफ साहब से मिलें तो बस ज़रा हमारा ख्याल रखना। देखें, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये 2 नंबर लोग हैं। इनका मकसद नंबर 1, जैसे असद मलिक है बिजनेसमैन है, असद चगताई बिजनेसमैन है, इनका मकसद ये था पाक पैक के थ्रू प्रेशर बनाएं, गवर्नमेंट को लगे कि जनाब इनके पास तो बड़े कांग्रेसमैन हैं, बड़ी ताकत है, और उसके बाद P21 के ज़रिए जाके मराहत ले लें, प्लॉट्स ले लें होटल्स के लिए, जो स्टील मिल की फ्री बिजली ले लें और बाकी मफादात ले लें। ठीक है, जो इमरान शेख जैसे लोग हैं इनको ये है, इनको पूरी ज़िंदगी इनको किसी न किसी टाइटल की ज़रूरत होती है कि यार कोई हमें ओहदा मिल जाए, कोई SAPM का कुछ और मिल जाए। तो इसमें जो सबसे नुकसान है ना वो एक आम बंदे का है, क्योंकि जो आम बंदा है ना उसकी वो तो दिल से लगा हुआ है। इवन पाक पैक के जो आम बंदे हैं वो तो दिल से लगे हैं ना इमरान खान के लिए। तो इसी तरह जो उस्मा रहमान हैं जो अब सदर हैं उनके मैं नहीं समझता माली मफादात हैं, लेकिन वो को डिपेंडेंट है। तो जब आप सदर होते हैं और आपके नीचे इस तरह के काम हो रहे होते हैं तो आपके ऊपर तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। जैसे इमरान खान साहब हम समझते हैं करप्ट नहीं है, लेकिन जो उस्मान वज़ार ने किया है उसकी नालायकी, उसकी करप्शन, उसका हिसाब तो इमरान खान साहब को देना पड़ेगा ना। तो ये वो सूरत हाल है कि आप प्लीज़ इन लोगों को पहचानें और आप ये जान लें कि आज खान साहब जो मुसीबत में है वो नहीं लोगों की वजह से है जो खान साहब का नाम लेकर अपने उल्लू सीधे करते हैं। तो दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए और दुआ है कि अल्लाह ताला मुनाफ़िक़त से हमें बचाए। शुक्रिया।